डिस्ट्रिक्ट गवादर के वाइस चेयरमैन होत नेमतुल्ला हक दो तहरीक के ज़िला ऑर्गेनाइज़र बशीर होत, वाहिद होत, अब्दुल गनी, सिविल सोसाइटी के सदर मोहम्मद जान बलोच और दीगर ने गवादर प्रेस क्लब में मुनक्किदा हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस से खताब करते हुए कहा है कि तहसील जोनी के गबत 250 बॉर्डर में गुज़श्ता कई अरसे से बॉर्डर ट्रेड हो रही है, जहाँ पर बैरून सूबा बिजनेसमैन और कारोबारी अफराद आकर कारोबार करते हैं। 250 बॉर्डर मुकम्मल तौर पर एक पूरा अमन एरिया है, जहां लोग आसादाना तौर पर काम करके हुकूमत को माहाना 4 से 6 अरब रुपए के कसीर रेवेन्यू टैक्स की सूरत में अदा करती है। उन्होंने कहा कि यही नहीं बल्कि 250 बॉर्डर से हजारों लोग मेहनत मजदूरी करके अपने घर बार के लिए 2 वक्त की रोजी रोटी का बंदोबस्त करते हैं। ये एक पूरा अमन इलाका है, मगर इस इलाके में बॉर्डर पार से आकर चंद नामालूम मुसल्लह अफराद ने अपनी खुद साख्ता हुकूमत कायम कर दी है, जो अपने असलहे के जोर पर मकामी अफराद को लूट खसूट में मसरूफ अमल है। गरीबों पर जुल्म करते हैं, इनकी गाड़ियाँ माल मवेशी असलहे के जोर पर लेकर जाते हैं। ये नाशनास लोग रात की तारीकी और दिन दिहाड़े भी लोगों के कानूनी तौर पर खरीदे गए फ्यूल समेत इनकी माल मवेशियों तक ले जाते हैं, जो मकामी अफराद की परेशानी का बायस हैं। उन्होंने कहा कि मकामी और कारोबारी अफराद को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना ज़िला इंतज़ामिया, पुलिस, लेविस, वफाकी सिक्योरिटी फोर्सेस और हुकूमत की जिम्मेदारियां हैं। उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत ने 250 बॉर्डर पर कारोबारी अफराद और मकामी अफराद के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी नहीं बनाया, वरना हुकूमत को माहाना अरबों रुपए की रेवेन्यू के साथ साथ सैकड़ों लोगों को बेरोजगार होना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत और सिक्योरिटी इदारों ने इन्हें 250 बॉर्डर पर नामालूम मुसल्लह अफराद के खिलाफ कार्रवाई नहीं की और लोगों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी नहीं बनाया, तो वो मुल्की अदालतों का दरवाज़ा खटखटाएंगे। उन्होंने इलाके के MPA मौलाना हिदायतुर रहमान, MNA हाजी मलिक शाह और वज़ीर आला बलोचिस्तान, आर्मी चीफ, DPO, DIG 440 डिवीज़न से अपील की है कि वो 250 बॉर्डर पर नाशनास असलहा बरदारों से पाक करके मकामी अफराद के कारोबार और जानमाल की तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएं। प्रेस कॉन्फ्रेंस से मकसद एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस से मर्ची में ये हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस से मकसद इसे कि चंद वक्तें मैं तहसील जीवनी सब तहसील सुनसर इलाका लाती अच्छे मर्दो मत का के आयन ये छोड़े पज्जार नहीं इसते वो माँ मर्ची शुमे प्रेस क्लब तवसता चे वती कौमा वती आकाम बाला ये इतला देग लूटें कि हे छंद लाते ना सरपदे मर्दो मत का मैं एरिया आया क्या बगैर पज्जार हाँ इशनी पज्जार कनक भी वही ज़ाहिर कनक भी बाँ ये आखिर कयम गुड़ा मावती इलाक़े मर्दमा गूँ वो वती तहसील ओवरऑल सज्जे मर्दमा गूँ माँ दौरा तो चारता ये मैं 10 रसा नया माँ गिंदगा नहीं भले चंद वक्तें मैं ये के इलाके कारोबार भेगे मैं इलाके मस्तरी कारोबार असने 250 बॉर्डर हैं 250 बॉर्डर अमा जहाँ हैं कि अउदा सिंध पंजाब KP के मर्दुम खाएँ तो बिज़नेस किन खाएँ वो मैं इलाका या कंचे बॉर्डर ट्रेड इलाका है कि अगर ये इलाका के मुतासर भी वो बिजनेसमैन मैं कर रहा नहीं आया वो आ वजह ऐसे कि लाते हमें के नाशुनासे मर्दुम में के रत का ये नाशुनासे मर्दुमा या कंचे दहशत पहलाई तक पूरे इलाका खौफ राज को था वो माँ हैरान है कि मर्दुम खाएँ कि परचा मैं ताल्लुक हूँ बॉर्डर ट्रेड आए वो ये बिजनेसमैन के कहाँ हमारा सवाल करना कि आया माँ इंच बलाएँ सूबा यलतात के सूबा बलूचिस्तान कारोबार आ ये राया शपनेमा वो शपे पास हमारा दारा हमारा तंग करना हमारा तकलीफ़ करना वही तकलीफ़ ये सबब हमसे के नाती नाशुनासी मर्दुमत का वो मैं बॉर्डर ट्रेड मुतासर पे गई वो माउती आकम बालेंगो दसबंदी करना वो माउती सियासी जो सीनियर रहनुमा के हस्ता क्या उधर मैं एरिया या क्या इलेक्शन हस्ते यहाँ लड़ता आया वहाँ में ऊट रस्ता वही सज्जे ने वो मैं दसबंदी करना वो आया स्पेसर मौती इलाका के पर्चा DPO 10 रसाएँ DC 10 रसाएँ मैं दुरुस्ताएँ कुछ लोटा कि फ़िलहाल मैं इलाका ख़राब करने की बीता कि पर्चा इसी मसले खराबी सबब से कि मैं कि लोकल ट्रेड बीतगा लोकल कारोबार बीता ही बंद बीतगा और मर्दम शुदीगा पर्चा मैं ये एरिया तहा बल्कि बलूचिस्तान कुछ तरह न मैं मकुरान गपत रजत का ना
کہ مکران ورال گو منا یکدومین ہندوگین دستے ماں اور یہ کہ جو سپرس کرنا کہ میں علاقے سوائے ہمیں لوکل ٹریڈا باقی دیگے کاروبار نیستے ہیں وہی چند وقتیں میں کاروبار بند کنک بھی تھا اسی بند کرنے کے سببہ چے میں علاقے لاتی دوست زد کا یہ دوست ہمارے یہاں گوشیں کہ ماں نزان انہیں کہ پرچہ آگا ماں زانتے نا ماں نام داتے تا باقی ماں نزان ایک کھایاں یہ لاتی دوست زا یہ اتکا میں علاقے شب پورے میں علاقہ متاثر کتا پورے جیونی بلکہ تو بیت کت کا باندھا پورے ڈسٹرکٹ گوادر متاثر بھی یا استے میں مکران متاثر بھی بیت کت کا پورے بلوچستان متاثر بھی کہ پرچہ میں علاقہ ایک پر امن علاقہ ہے یہ علاقہ استے سوائے کاروباری مردمہ دگوڑے مردم ادھا موجود نہیں نہیں کہ لاتی مردم اتکا یہ مردمہ نہیں پجار کنگ واسطہ ماں ریکویسٹ کر گایا گوتی استے متعلقہ ادارہ ہاں کہ یہ مردمہ ظاہر بے کہاں وہ آخر کھایاں اصل چیز سے کہ میں نمائندین کمزوری ہیں کہ پرچہ ماں نمائندہ وہ تھی ہر مسئلہ سرکاریں یا کہ باقی ادارے انسر را دیں یہ میں قصور ہے میں کمزوری ہیں وہ انشاءاللہ ماں یہ کمزوری کے ہوتی ہے غار کرنے آئندہ ماں کوشش کرنے کہ یہ چیزیں ماں ہوا ہینڈل بکنے سرکاری مردمہ یا غیر سرکاری مردمہ بھلے البتہ یک مثلا ناشناس مسلح مردمہ اچو روچا یا جگہ موجود بے کہ ادھا ادارہ موجود ہیں ہر چوڑے ادارہ موجود ہیں ایف سی بھی پولیس بھی یا دیگے ادارہ باں ہیں موجودگی کشانی مثلا انگا ادھا جیند ادھا موجود ہیں اور کاروائی کن گایا مثلا گاڑیاں لوٹ گایا مردمہ کو لگایا گوڑا یہ اما عوام یا شک کسیں شبات پیدا باں کہ بیت کہیں سرکار سرپرستی ہی کار دے گا یہ گا پستا بل فی الحال علاقہ انگا ایشاں ایک چوڑا نظان گے کہ چونے مردمہ مختلف علاقہ ہیں نگاہ لاتے ہیں غیر ملکی مردمہ ہیں کو شمار ہیں گونن کو کہ ماں دو چار کب تک ہمارا جہاں تک غیر ملکی ہیں بارڈرہ چارک دکھتے گا نہیں یہ چیزیں ماں پبلک انگا یہ چیزیں گیشت کت کرنا ہے اہل علاقہ گیشت کرنا ہے کیا ہے یہ سرکاریاں ہے غیر سرکاریاں بلے البتہ یہ پوائنٹ ہے کہ مسلح مردمہ ناشناس مردمہ انچو روچا ہے کہ جا گئی ہے مثلا ادھا روڈ ہے سارا سارے عام مردمہ کو لگائیں یا ادھا موجودگی ہے ادھا اپنا ظاہر کن گایا گوڑے اشتو کا شک شبات بانک بیت کا سرکار پشت پناہی ہستے مردم ادھا موجود ٹریڈ بارڈر ٹریڈ کے 250 بارڈر آئی گوشے آئیے مثلا پتہ انچو مائی ڈسٹرکٹ گوادر آؤگا چی کس ٹیکس کے ذرائع آمدنی کے کہتے ہیں اس چینائچ پوائنٹ آنے آئیے تقریباً 60 کلومیٹر آدھے کے علاقے مسلح مردمہ خاص نظر کہیں دیکھیں جو ایسا بچوں کو شکر دیگا پانتو کا انسان آگا تو اسلام میں حوصلہ جائے ابھی انسانیت در ساتا یا مرد یا شہری ہوتی ڈگارے باقاں یا کتی سوری باقاں آگاڑی زیری لو ڈگاں تو کشت کشاری کا سارے سرم فصلے کہتے ہیں آئیے مزدور گمائی وڑ بھی مطلب مزدور کش عملی ایک حماشی ازدی در پادم دومی ہما لائن فورسز ایجنسیز ایک شریف مردم رو آئی داری چیک کام پہ پوزیشن چیئے قریشان شدہ نکان دومی انجو ایسا بیدانتے ناشناس سے مردم شکم نازان میں کہیں آئیے ماں بیزانہ کے پھیلانی اور اپنے اسلام پر کوشش کرتے ہیں